ब्राइट फैमिली का, इन सब का बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमें यहाँ बुलाया और इज़्ज़त दी इतनी। इसके इंटीरियर बहुत ज़बरदस्त डिज़ाइन हुआ है और ये कह सकता हूँ कि गुजरात में मैं पहले ऐसे इतने बड़े रेस्टोरेंट में रूफटॉप में नहीं गया। और बहुत आउट क्लास पूरा फैमिली वाला माहौल है, लहदा सेक्शंस हैं, आपकी प्राइवेट अगर आप बैठना चाह रहे हैं तब भी आप डिस्टर्ब नहीं हो सकते। जिस तरह ये सिंपल बात करते हैं मैं भी ऐसे कर रहा हूँ, बिलीव करें कि मुझे पता चलता है जैसे मेरा सालों के साथ इनके साथ रिलेशन है, फैमिली के साथ भी ऐसे। तो माशाल्लाह जितनी हमारी ये बेल्ट है गुजरांवाला से लेकर इस्लामाबाद तक ऑलमोस्ट ओवरसीज़ है। तो एक तो गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि उनको कॉन्फिडेंस दें, उनको वहाँ यहाँ पे मतलब ऐसी सहूलियात मिलें ताकि यहाँ पे आके बिज़नेस करें। ये मॉल ऑफ वज़ीराबाद में एक नई चीज़ बनी है और हमारे भाई ने बहुत एफर्ट किया है, सो ज़रूर आप आएँ, अपनी फैमिली के साथ आएँ, आप एक बार ट्राई करें। मैं इनका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। नेक्स्ट टाइम जब आएँ, ये रेस्टोरेंट इनका है, इसी तरह आपके भाई का जेलम में है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एक बहुत बड़ा दिन है मॉल ऑफ वज़ीराबाद हबीबी रेस्टोरेंट के ऊपर। हबीबी रेस्टोरेंट के जो ऑनर है चौधरी साजिद वड़ाइच, उन्होंने नो डाउट के 8 तारीख को एक बहुत बड़ी ग्रैंड ओपनिंग की जिसमें कमो बेश 500-700 अफराद जो थे उन्होंने शिरकत की। लेकिन उनका कहना ये था कि इसके बाद भी पूरा महीना मैं अपने दोस्तों को किसी ना किसी बहाने इनवाइट करता रहूँगा। तो आज हबीबी रेस्टोरेंट पे बिलाल मार्थ जो कि एक बेहतरीन आलमी शोहरत याफ्ता जो है वो आदमी हैं, इधर मौजूद हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको उनकी सादगी की वजह से बड़ी इज़्ज़तों से नवाजा। आज स्पेशल इधर गेस्ट हैं। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि वज़ीराबाद में आप आए, चौधरी साजिद वड़ाइच साहब ने शुरू से ही पूरे रोडों को सजा के आपका इस्तकबाल किया, बड़े बड़े बिल बोर्ड लगाए, कैसा फील हुआ? वालेकुम सलाम जी, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, और दूसरा साजिद भाई का और उनके सारे फैमिली का बहुत शुक्रिया। मैंने 8 को ही आना था, मैं थोड़ा सा बिजी था, दुबई था, आउट ऑफ बिजी था, सो फिर इसलिए मैं आज पहुँचा। सो बहुत अच्छा जी, बहुत ब्राइट फैमिली का, इन सब का बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमें यहाँ बुलाया और इज़्ज़त दी इतनी। और जैसे कि आप कह रहे हैं पूरे रोडों पे उन्होंने पूरा इस्तकबाल हमारा किया और मैं दिल से इनका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। रेस्टोरेंट आपने देखा, मेरे ख्याल में ये पूरे डिवीज़न में इतना बड़ा, ये रूफटॉप भी बिल्कुल नहीं है, और रेस्टोरेंट में आपने फील किया कि इनडोर बैठ के आउटडोर को भी बंदा एंजॉय करता है। अभी आप मज़ीद देखेंगे। सबसे पहले तो ये बताएं कि ये किस तरह का फील हुआ, क्योंकि आपका तो बहुत ज़्यादा आना जाना रहता है इस तरह के रेस्टोरेंट पे अमूमन। बहुत ज़बरदस्त जी, उसके इंटीरियर बहुत ज़बरदस्त डिज़ाइन हुआ है और ये आप ठीक कह रहे हैं, मैं ये कह सकता हूँ कि गुजरात में मैं पहले ऐसे इतने बड़े रेस्टोरेंट में रूफटॉप में नहीं गया और बहुत आउट क्लास पूरा फैमिली वाला माहौल है, लहदा सेक्शंस हैं, आपकी प्राइवेट अगर आप बैठना चाह रहे हैं तब भी आप डिस्टर्ब नहीं हो सकते। तो पूरा, क्योंकि ये भी बाहर से है इनका तल्लक, तो वो फिर उन्होंने ये सारे हिसाब से बनाया और इंटीरियर बहुत ज़बरदस्त है माशाल्लाह। देखने वालों को, जानने वालों को वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, क्या कहते हैं, उनको पैगाम कुछ देना चाहेंगे कि कैसा इधर का माहौल है, क्या वो विज़िट करें, खाना एंजॉय करें? बिल्कुल जी, ये मॉल ऑफ वज़ीराबाद में एक नई चीज़ बनी है और हमारे भाई ने बहुत एफर्ट किया है, सो ज़रूर आप आएँ, अपनी फैमिली के साथ आएँ, आप एक बार ट्राई करें और उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। तो किस तरह देखते हैं चौधरी साजिद वड़ाइच साहब के बारे में? वड़ाइच साहब, इनकी मेहरबानी, मेरी इससे थोड़ी तबीयत ख़राब थी और मैंने तो प्लान, ये भाई हैं हमारे, और मेरा प्लान था कि इनका बहुत ज़बरदस्त अच्छा सा किया जाता, वो इससे भी अच्छा किया जाता, और बस वो उनकी थी कि हम आज ही करें। सो फिर वड़ाइच साहब का हुक्म था और हम बस पहुंच गए और बहुत ज़बरदस्त है जी माशाल्लाह। उनके सारे स्टाफ ने हमारा बड़ा अच्छा वेलकम किया, ये इनकी मोहब्बत है। साजिद जी, बिलाल मार्थ भाई जो हैं वो आपकी दावत पे आए हैं और मैंने देखा है कि इतने कंफर्टेबल, कमोबेश 2-2.5 घंटे हो गए हैं, खाना खाया, फूड एंजॉय किया, ठीक है, गपशप लगाई, किस तरह ये देखते हैं? बड़े कंफर्ट जोन में हम बैठे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
پہلے تو بلال بھائی کا ساتھ ان کے جتنے کزن ہیں جتنے ساتھ دوسری ٹیم ان کی آئی ہے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جس طرح انہوں نے بتایا کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو میں یہ سمجھتا ہوں ان کی اور عزت جو میرے دل میں بڑھ گئی ہے کہ انہوں نے ایک وعدہ کیا ہوا تھا چھوٹے بھائی آصف کے ساتھ, ان کے انکل ہیں ان کا رابطہ ہوا, تو میری تو بلال صاحب سے فرسٹ ملاقات ہے. جس طرح یہ سمپل بات کرتے ہیں میں بھی ایسے کر رہا ہوں. بلیو کریں کہ مجھے پتہ چلتا ہے جیسے میرا سالوں کے ساتھ ان کے ساتھ فیملی کے ساتھ بھی ایسے جینون لوگ ہیں. جس کو اللہ سے دیتا ہے نا عرفان بھائی اس میں کوئی بات ہوتی ہے, کوئی وجہ ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات بلال بھائی کو صحت دے, زندگی دے, ان کو کامیابی دے. جس طرح یہ پازیٹیو ہماری یوتھ کو جنریشن کو لے کے چل رہے ہیں نا, اسی طرح ماشاءاللہ اپنے کام پہ جو ان کا مشن ہے وہ کریں. اور جس طرح پاکستان میں کہہ رہے ہم نے انویسٹمنٹ کرنی ہے تو یہ بڑی بات ہے. اگر اس لیول کے لوگ کریں گے تو ماشاءاللہ جتنے ہماری یہ بیلٹ ہے گجرانوالہ سے لے کر اسلام آباد تک آلموسٹ اوورسیز ہیں. تو ایک تو گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ ان کو کانفیڈنس دیں, ان کو یہاں پہ مطلب ایسی سہولیات ملیں تاکہ یہاں پہ آ کے بزنس کریں. تو بلال بھائی کا بہت شکریہ, انہوں نے اپنا قیمتی ٹائم نکالا. ان کی صحت ٹھیک نہیں تھی تو میں ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. نیکسٹ ٹائم جب آئیں, یہ ریسٹورینٹ ان کا ہے, اسی طرح آپ کے بھائی کا جیلم میں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں رسپیکٹ ہوتی ہے, ہم نے ان کو رسپیکٹ دی ہے. تو جتنی عزت اللہ نے ان کو دی ہے میں سمجھتا ہوں جس کو اللہ عزت دیتا ہے اس کی عزت کرنی چاہیے. وہ انسان پہ فرض ہوتی ہے ورنہ یہ شرک میں آ جاتا ہے. جس کو اللہ سے دیتا ہے اس میں کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں. پھر ان کے والدین ہیں وہ میں نے سارے ان کے جس طرح دیکھا ہے زمینداری, وہ آج بھی وہ ساری چیزیں موجود ہیں. آپ کو کوئی چیز ایسی بناوٹی نہیں لگ رہی, وہ سمپل جو کچھ ہے. تو رب کی ذات کا ان پہ اسی کی وجہ سے کرم ہے. پھر یہ اپنی والدین فیملی جس طرح بتا رہے سارے ماشاءاللہ جوائنٹ ہیں, اکٹھے ہیں, تو انہیں اتفاق ہے. تو وہی قومیں آگے نکلتی ہیں, وہی فیملی آگے نکلتی ہے جن میں اتفاق ہوتا ہے. جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا ہم ماشاءاللہ 7 بھائی ہیں. تو میرے اللہ کا کرم بلال کو بتا رہا تھا کہ آج ہمارا اکاؤنٹ ہے جو ہم نے گھر بنایا ہے وہ بھی سیم سب بھائیوں کو ایک جیسا ہے. تو میں ایڈوائز کروں گا جس نے آگے نکلنا ترقی کرنی ہے وہ اپنی فیملی میں جو ان کو ساتھ لے کے چلیں. یہ نہیں کہ اس میں کچھ مطلب جو نیچے رہ گئے تو اس کو چھوڑ دیں. میرے بھی جو چاچے کے بیٹے ماموں کے میں بتاتا ہوں فخر کے ساتھ, یہ میرے ماموں کا, یہ میرے چاچوں کا ہے. ٹھیک ہے. تو میں اگین جتنے یہ دوست بھائی آئے ہیں ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. بلال صاحب کا اسپیشل شکریہ ادا کرتا ہوں. جب بھی آئیں عامر خدمت میں حاضر ہیں. کھانا جی لاجواب ہمارے بھائی ہیں وڑائچ صاحب, اور ان کا جو چنیوٹی گنا ہے وہ ہم نے آج ٹرائی کیا, اور بھی سارا باربیکیو سب کچھ ٹرائی کیا. بڑا زبردست. اللہ تعالیٰ اس کو اور کامیاب کرے, اور ہماری دعائیں بہت زبردست جیسے آپ کو پہلے بتایا اس ریسٹورینٹ کے بارے میں. تو انشاءاللہ آپ آنے والے دنوں میں بھی ہمیں دیکھیں گے, کیوں مجھے ان کا جو یہ پرائیویٹ رومز اور یہ اسموکنگ ایریا تو مجھے پتہ نہیں الاؤ ہے یا نہیں, ہم نے بنا دیا, بٹ یہ فیملی ایریاز جو ہیں ان کے بڑے زبردست ہیں. اور آپ اپنی فیملیز کے ساتھ آ سکتے ہیں بالکل. اپنے اس ہال میں آپ سائڈ میں بیٹھ کے پورا ویو بھی انجوائے کر سکتے ہیں. اگر آپ باہر بیٹھنا جائیں, جیسے میرا کزن ہے سلطان اور شراز, وہ یہی کہہ رہے تھے کہ باہر بڑا اچھا اس کا روف ٹاپ کا بڑا مزہ, اور برائٹ صاحب نے بڑا شاندار بنایا ایک باہر والی وائب سے. بڑے اچھے درخت وغیرہ اور بڑی چیزیں یونیک لگی ہوئی ہیں. سو ضرور آپ کو ایک دفعہ آئیں, وزٹ کریں, آپ کو خود مزہ آئے گا انشاءاللہ. آج مال آف وزیر آباد میں ماشاءاللہ بہت زبردست قسم کا لوگ فوڈ تو انجوائے کر رہے ہیں, لیکن بہت زیادہ اس بات سے بھی خوش ہیں کہ وہ پرسنالٹی جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی سادگی کی وجہ سے عزتوں سے نوازا ہے وہ بھی آج یہاں پر مہمان ہیں. انہوں نے نو ڈاؤٹ کہ حبیبی ریسٹورنٹ کو عزت دی, اور میرے خیال میں کہ یہ مزاج کی بات ہے کہ چودھری ساجد وڑائچ کا مزاج اس طرح کا ہے کہ انہوں نے ایک روٹین سے ہٹ کر ایک ایسی پرسنالٹی کو بلایا جو کہ ان کی نیچر کے مطابق انہی کی طرح سادگی میں اپنی مثال آپ ہے.